कितना अरसा हो गया है यहाँ पे खिदमत करते हुए और इतना वजनी मैं माफी मांग रहा हूँ। मुझे तो मुद्दत हो गई है 20 साल तो 21 साल तो इसको जेवर को हुआ है। इतनी वजनी माला लेके ये आप मौला हुसैन की इश्क में है, मौला सज्जाद की इश्क है। किलो का 2 किलो से है। 2 किलो से ऐसा ऐसा बढ़ा है। हाँ, अब कितना है टोटल अब वजन? ये 60 किलो है। 60 किलो है। तो ये देखें जी कितने वजनी करे हैं, हाथ उठाया नहीं जाता, लेकिन उसके बावजूद भी ये अकीदत है, ये मोहब्बत है। हम बेवारसी नहीं है जी जी। वारिस हमारा मौला हुसैन। अगर आपके घर में आपका बाप मर जाए या माँ मर जाए या भाई मर जाए तो आप क्या वो खरीदारी के लिए जाएंगे, कपड़े लेने के लिए जाएंगे? इस्लाम के लिए उन्होंने कुर्बानी दी है, उनका तो कोई यहाँ पे अपना नहीं है, हम ही है ना जिसके लिए उन्होंने कुर्बानी दी थी। बैग मार्केट में चले जाए, लोगों ने कॉटन के सूट पहने हुए हैं इस तरह के, उनका कोई अपना मर जाए तो फिर वो कॉटन के नहीं पहनते, क्यों नहीं पहनते? ये खाली ये मौला हुसैन हमारे तो नहीं है ना, सब मुसलमानों के है ना। आप कहाँ से आते हैं? आप यहाँ पे? मैं हाफिजाबाद से आया हूँ। अच्छा, पैदल आया हूँ वहाँ से। माशाल्लाह, पैदल हाफिजाबाद? अल्हम्दुलिल्लाह पैदल नंगे आया हूँ, पाँव? नंगे पाँव पैदल आया हूँ। इतनी तपश के अंदर, इतनी कुछ भी गर्मी नहीं के होता। अंदर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कबीर खान और आप देख रहे हैं एक डिजिटल। इस वक्त मैं बीबी पाक दामन के बाहर मौजूद हूं और जहां पे हमारे साथ जो बुजुर्ग हैं, इन्होंने तकरीबन 1.5 मन के करीब जो है जेवर पहना हुआ है। कब से ये खिदमत कर रहे हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कितना अरसा हो गया है यहाँ पे खिदमत करते हुए और इतना वजनी जेवर? मैं माफी मांग रहा हूँ। मांगी खिदमत वो खिदमत मेरी कर रहे हैं जी। मैं माफी मांग रहा हूँ। कितने अरसे से आप यहाँ पे हैं? मुझे तो मुद्दत हो गई है 20 साल तो 21 साल तो इसको जेवर को हुआ है। 20-21 साल से हैं। हाँ। तो ये इतना वजनी जेवर पहना हुआ है ये आपने? जेवर है, जी। ये माला है। इतनी ये वजनी माला लेके ये आप? मौला हुसैन की इश्क में है, मौला सज्जाद की इश्क है। आले बैत का दर है ये। आप इस दर पे इतने अरसे से हैं, क्या मैसेज देंगे अवाम को, पब्लिक मैं को? वहाँ कैसे? मैं तो उनको जानता हूँ, वाम जाने ये जाने, रब जाने तो हुसैन जाने। इनको बताएं, थोड़ा सा मैसेज दें कि किस तरीके से ये 10 मुहर्रम के दिन जो है वो गुजारे, उसके बाद भी अपनी जिंदगी कैसे? अदब से है ये 10 मुहर्रम नहीं है, पूरा मुहर्रम ही है जी। ये नबी ने कभी खुशी नहीं देखी। आले बैत का डर है ये हमारे लिए करबला है जी दुनिया के लिए नहीं है। जो करबला है ये द्वार है, जी। ये करबला, यहाँ से हर बंदा आता है, करबला से आ रहे हैं। तो ये जेवर किसने आपको बना कर दिया, किसने तैयार करवा कर दिया? ये बनाने वाले ने बनाया, जिन्होंने डाला है। पहले दिन से ही आपने ये 1.5 मन का 60 किलो का पहना था या पहले कम था? 2 किलो का 2 किलो से है। 2 किलो से ऐसा ऐसा बढ़ा है। हाँ, अब कितना है टोटल अब वजन? ये 60 किलो है। 60 किलो है। अब मजीद बढ़ाएंगे इसको? हाँ, जितना मालिक का हुक्म होगा, हर साल में इसको इजाफा करते हैं? जब मालिक का हुक्म हुए। अच्छा, आप बनवाने जाते हैं या बना के आपको दिया जाता है फिर आप पहन लेते खुद हैं? आ जाता है। तो इसमें क्या क्या हाथ थोड़े से दिखाइएगा कि ये देखें जी कितने वजनी करे हैं, हाथ उठाया नहीं जाता, लेकिन उसके बावजूद भी ये अकीदत है, ये मोहब्बत है और अपनी मोहब्बत का इजहार करते हुए इतना वजनी जो है वो जेवर पहना हुआ है। और ये जेवर पहन के यहाँ पे निकलते हैं और लोगों को बताते हैं कि कैसे जो है अदब के साथ ये मुहर्रम का महीना जो है गुजारना चाहिए। इसके बाद भी जिंदगी जो है वो अच्छे तरीके से गुजारनी चाहिए। यहाँ जो अकीदतमंद आते हैं उनको क्या कहेंगे, कैसे अंदर जाएं, कैसे जाके अंदर सलाम करें? भाई हमें क्या लेना है, हम किसी को नहीं कहते, हम अपनी तौबा कबूल कराते अपनी को कबूल करवा रहे हैं और सारी जिंदगी यहीं पे गुजारेंगे या यहाँ से कहीं जाते हैं किसी और जगह हैं। पे? यहाँ ड्यूटी है, बस यहाँ पे ड्यूटी है। ड्यूटी है जिसकी। किसने ड्यूटी लगाई है आपके 20 साल से? जिसमें कोई मालिक है, जी हम बेवारसी नहीं है। जी जी। वारिस हमारा मौला हुसैन। मौला हुसैन की ड्यूटी आप निभा रहे हैं और सारी जिंदगी ये ड्यूटी निभाएंगे। हाँ जी, हाँ जी। बहुत शुक्रिया जी। आप देख सकते हैं कि ये कितना वजनी जो है वो जेवर पहना हुआ है और ये जेवर पहन के जो है वो ड्यूटी जो है वो सर अंजाम दे रहे हैं। और ये अरसा 20 से 21 साल से जो है ये ऐसे ही अपनी ड्यूटी जो है सर अंजाम दे रहे हैं। वो आने वाले ज़ायरीन जो हैं उनको ये मैसेज देते हैं और उनको बताते हैं कि किस तरीके से जो है वो यहाँ पे आके हाजिरी देनी है, किस तरीके से जो है मुहर्रमुल हराम का जो पूरा महीना जो है वो अकीदत के साथ जो है वो गुजारना है। अगर बीबी पाक दामन दरबार की बात की जाए तो यहाँ पे दूर दराज से लोग जो हैं वो यहाँ पे आते हैं। ये मेरे साथ जो शख्स मौजूद हैं, ये जो शहरी मौजूद हैं, ये बुरा बिहारी से यहाँ पे है। इनसे जानने की कोशिश करते हैं यहाँ से क्या खरीदारी की है और ये महीना कितनी अकीदत व एहतराम के साथ मनाते हैं। भाई जी मुझे बताएं कहाँ से आए हैं और यहाँ पे आके क्या खरीदारी की है आपने? जी, हम यहाँ आए हैं, बिहाड़ी से आए हैं, ठीक है, तो लाहौर में रहते हैं, लेकिन खरीदारी इस टाइम हमने कोई नहीं की।
یہ جو یہ دن ہے یہ خریداری کی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ غم حسین منانے کے ہیں، اور جو لوگ خریداری کرتے ہیں دن میں خریداری بالکل نہیں کرنی چاہیے، اس ٹائم غم حسین منانا چاہیے اور وہی منانے کے لیے ہمیں آنا چاہیے۔ اچھا، ابھی آپ نے بزرگ دیکھے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، مولا علی حسین نے جو ہے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے، اور پچھلے 20 سال سے زائد کا عرصہ ان کو ہو گیا ہے، وہ 1.5 من لوہا جو ہے، اور لوہے کا جو زیور ہے وہ پہن کے گھوم رہے ہیں۔ تو ہر شخص کچھ نہ کچھ کرتا ہے اپنی ڈیوٹی سر انجام دینے کے لیے، یا صرف سادگی کے ساتھ آپ ڈیوٹی دیتے ہیں اور اپنا یہ جو محرم الحرام کا مہینہ یہ گزارتے ہیں؟ جی، وہ جو بزرگ آپ نے اس کے انٹرویو لیا ہے وہ بزرگ واقعی ہمارے ہوش سنبھالنے سے پہلے ہم ادھر دیکھ رہے ہیں، اور ہم کافی عرصے سے آ رہے ہیں، وہ اسی طرح تھے، پہلے ان کے پاس کم یہ سامان انہوں نے پہنا ہوا تھا، اب ان کے پاس اس ٹائم بہت زیادہ ہے۔ تو یہ جو گھڑی ہے یہ بھی ہمارے لیے پہننے کے لیے جائز ہے، اور کہتے ہیں کوئی شوقی طور پہنتا ہے، کوئی غازی عباس کی وجہ سے، اس طرح وہ ہر کسی کا اپنے ایک، انہوں نے زیادہ پہنا ہوا، ان کو شوق ہے، یہ ان کی منت ہے، جو بھی ہے انہوں نے پہنا ہوا ہے، اور ہر بندے کی اپنا وہ ہے، جو بھی معاملات ہیں ہر بندہ اپنے شوق سے کرتا ہے۔ اور ہم جو آپ یہ مہینہ کیسے گزارتے ہیں؟ یہ ہم بالکل کوئی کاروبار نہیں کرتے، کچھ بھی نہیں، غم حسین کرتے ہیں، ہم یہاں پہ آتے ہیں مجلس سننے کے لیے، یا ہمارے گھر کے قریب جو امام برگاہ ہیں یہ وہاں پہ جاتے ہیں اور نیاز حسین کرتے ہیں، جو اب جتنا ہو سکتا ہے وہ کرتے ہیں بس۔ کیا میسج دیں گے ان نوجوانوں کو جو اس مہینے میں بھی ہلا گلا کرتے ہیں اور خوشیاں مناتے ہیں؟ جی، یہ لوگ اس طرح لوگ جو خریداری کرتے ہیں، یہ پہلے محرم سے لے کر 10 محرم تو ویسے بھی یہ بالکل ہی جو غم حسین منانا چاہیے، اور لوگ جو ہے نا مارکیٹ میں جائیں آپ، وہ بھی اس ٹائم کپڑے لے رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، اگر دیکھیں نا، اگر کس کی تیاریاں کریں، 10 محرم کی تیاریاں کر رہے ہیں کہ ہم نے ایران خان جانا ہے، چھٹیاں آ رہی ہیں، یہ اور وہ، دیکھیں نا، اگر آپ کے گھر میں آپ کا باپ مر جائے یا ماں مر جائے یا بھائی مر جائے تو آپ کیا وہ خریداری کے لیے جائیں، کپڑے لینے کے لیے جائیں گے؟ تو یہ جو ہے یہ غلط ہے، کہ یہی سوچنا چاہیے ہمارے اپنے، انہوں نے اسلام کے لیے انہوں نے قربانی دی ہے، ان کا تو کوئی یہاں پہ اپنا نہیں ہے، ہم ہی ہے نا جس کے لیے انہوں نے قربانی دی تھی، اور لوگ جو یہ خریداری کرتے ہیں، یہ لینے کے لیے جاتے ہیں، یہ بہت غلط ہے، اور ایسے سمجھے کہ جس طرح وہ ہمارے ہیں لوگ جو خریداری کرتے ہیں، مری چلے جاتے ہیں، چھٹیاں آ رہی ہیں 8 9 10 محرم کی، لوگ تیاری میں لگے ہوئے ہیں جی ہم نے جانا ہے، تو یہ بہت غلط ہے، یہی سمجھے کہ یہ ہمارے اپنے ہیں، کوئی لوگ اس چیز کو نہیں فیل کرتے، کہتے ہیں یہ جو بھی ہے وہ صرف وہ خالی ہمارے شیعوں کے نہیں ہیں، وہ اہل سنت جماعت سے بھی ہیں، سب اس مہینے کی کا احترام کرتے ہیں، جی بالکل ایسے ہی ہے، اس کی عزت کرتے ہیں، اس کو سادگی کے ساتھ جو ہے اب دیکھیں نا، یہ یہاں پہ جو ہے ہوئے ماشاء اللہ سارے اہل شیعہ بھائی بھی ہیں، سنی جماعت بھائی بھی ہیں، تو دیکھیں نا کسی نے کوئی کاٹن کا سوٹ نہیں پہنا ہوا، کچھ نہیں کیا ہوا، تو بیگ مارکیٹ میں چلے جائیں لوگوں نے کاٹن کے سوٹ پہنے ہوئے ہیں اس طرح کے، ان کا کوئی اپنا مرضی، تو پھر وہ کاٹن کے نہیں پہنتے، کیوں نہیں پہنتے؟ یہ خالی یہ مولا حسین ہمارے تو نہیں ہے نا، سب مسلمانوں کے ہے نا۔ کیا بتائیے گا کہ کس طریقے سے یہ جو مہینہ ہے یہ گزارنا چاہیے؟ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ مہینہ خوشی کا نہیں ہے، جی یہ شوق کا ہے، بالکل، اس میں فرقہ کوئی نہیں ہے، بے شک، ٹھیک ہے، سب مسلمان اور انسان ہیں۔ فقط ایک بات کرنا چاہتا ہوں، جو کہتے ہیں کہ حسین پیاسا ہے، میں کہتا ہوں کہ حسین پیاسا نہیں ہے، یہ پانی پیاسا ہے، یوں جو لگا لیتے مولا حسین علیہ السلام ہوٹوں پہ پانی، تو دشتے غربت میں ٹھوکرے نہ کھاتا یہ پانی، شاعر کہندا آؤ ہم بتاتے ہیں دشت کا مہینہ جتھے پانی روک دے ایک قطرہ، سب سے پہلے آپ کا منہ اور میرا منہ، پھر سمندر، اس کے بعد پھر بولتا ہے، آؤ شاعر کہتا ہے آؤ ہم بتاتے ہیں کہ پیاسا تو رہ گیا یہ پانی، جرا جناب مولا حسین علیہ السلام پاک کے لبوں مبارکوں کو لگ نہ سکا، بخشش بھی اتھوں پائی، رہائی بھی اتھوں پائی، بے شک۔ علی علی۔ کیا میسج دیں گے نوجوانوں کو، جیسے کہ بتا رہے ہیں کہ 10 محرم کی تیاریاں کرتے ہیں، وہ شاپنگ کرتے ہیں، خریداری کرتے ہیں، ان کے لیے کیا میسج دیں گے شاپنگ آپ؟ کون سی کرتے ہیں، کون سی شاپنگ؟ یہی کہ جیسے بھائی بتا رہے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ کاٹن کے سوٹ سلا رہے ہوتے ہیں کہ 10 محرم پہ ہم نے باہر بالکل جانا ہے، کہتے یہ ہیں نکلنا ہے، کوئی کاٹن کا سوٹ نہیں ہے، ننگے پاؤں ہیں، سادگی کے ساتھ یہ ہاں مہینہ بالکل گزارنا سادگی چاہیے۔ کے ساتھ، کیا احترام کے ساتھ یہ جو ہے یہ 10 دن گزارنے چاہیے، اس کے بعد پورا مہینہ گزارنا چاہیے؟ سب سے پہلے انسان ہونا ضروری ہے، بے شک، انسانیت سب سے ضروری ہاں، ہے۔ جی، اس کے بعد جو بھی کچھ سمجھتا ہے اس کا اپنا من ہے، کتنی دور دراز سے یہاں پہ لوگ جو ہے وہ آتے ہیں؟ یہ ان کا فیل ہے، وہ آپ کہاں سے آتے آپ یہاں پہ ہیں، میں ہوتے ہیں؟ حافظ آباد سے آیا ہوں، اچھا، پیدل آیا ہوں وہاں سے، ماشاء اللہ، پیدل حافظ آباد، الحمدللہ پیدل آیا ننگے ہوں، پاؤں، ننگے پاؤں پیدل آیا ہوں، اتنی تپش کے اندر، اتنی کچھ بھی گرمی نہیں کے ہوتا، اندر، یہ چلے پڑے ہیں، یہ کچھ بھی نہیں ہے،
ये तो आप बीबी से पूछिए जरा अपना मन बनाकर कि बीबी वहां से कहाँ से आई यहाँ तक अपने 2 जोड़ों के पीछे 2 बेटों के खातिर। पंजाब में लाहौर शहर में ये हमारे दस्तगाह है।